अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं आमिल नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, आज का ये ज़बरदस्त बेहतरीन हिसार काला जादू को ख़त्म करने के लिए है, तमाम के तमाम सिफली जादू को ख़त्म करने के लिए है, जंतर और मंतर को वापस पलटाने के लिए है, मजबूत से मजबूत तरीन बंदिश को ख़त्म करने के लिए है, रिश्ते की बंदिश, कारोबार की बंदिश, निकाह की बंदिश, पैसों की बंदिश, कारखाना, फैक्ट्री, मकान और रिस्क वरोज़ी की बंदिश को वापस पलटाने के लिए है और मजबूत से मजबूत तरीन जादू को वापस पलटाने के लिए है उस शख्स पर जिसने आप पर जादू किया हो। अगर आप लोगों ने अभी तक तलस्मात क़दीमी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल का बटन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि तमाम नए आने वाले मुनफरिद बेहतरीन और नया वीडियोस की नोटिफिकेशन बर वक्त आप लोगों को मिलती रहे और आप लोग इन अमलियात व तलस्मात से बर वक्त इस्तिफ़ादा हासिल कर सकों। प्यारे दोस्तों, तलस्मात क़दीमी चैनल हम सब का चैनल है। हम सब तलस्मात क़दीमी चैनल से सीखने सिखाने आते हैं। चैनल का शेयर करना इसलिए भी ज़रूरी है, हम कोशिश करते रहते हैं कि तलस्मात क़दीमी चैनल में ऐसे मवाद अपलोड किए जाएं जिससे लोग घर में बैठे बिठाए इन अमलियात, तलस्मात, ज़िक्र, अस्कार और वज़ाइफ से इस्तिफ़ादा हासिल कर सके। इस दुजाली दौर में हमारा ये कोशिश रहता है कि हम लोगों के मसले और मसाइल कम कर सके। यही वजह है कि हम बार बार अपने व्यूअर्स, अपने दोस्तों, अपने सब्सक्राइबर्स को सब्सक्राइब करने का भी बोलते हैं और वीडियो शेयर करने का भी बोलते हैं। चैनल से अर्निंग हमारा अर्गिज़ मतलब नहीं, क्योंकि जो तलस्मात हम शेयर करते हैं तलस्मात क़दीमी चैनल में वही तलस्मात हम अपने क्लाइंट के लिए लिखते हैं। जो क्लाइंट हमारे पास आते हैं हम ये तलस्मात व अमलियात उनके लिए लिखते हैं, फिर उन तलस्मात की वीडियो बनाकर आप लोगों के लिए शेयर करते हैं ताकि आप लोग भी बेहतरीन अंदाज में अपने मसले और मसाइल का इलाज कर सको। अल्हम्दुलिल्लाह तलस्मात क़दीमी चैनल वो वाहिद चैनल है जो शख्स एक बार तलस्मात क़दीमी चैनल ज्वाइन कर लेता है, सब्सक्राइब कर लेता है, पूरी ज़िंदगी फिर उस शख्स को न किसी आमिल की ज़रूरत रहती है और ना ही फिर वो किसी दूसरे चैनल को ज्वाइन करने की कोशिश करता है, क्योंकि तलस्मात क़दीमी चैनल एक उस्ताद है, एक रहनुमा है, एक बेहतरीन दोस्त है जो 24 घंटे आपके साथ रहता है। आप जहाँ भी जाते हो ज़िंदगी के हर कोने में ये आपके साथ रहता है और आपका हेल्प और मदद करता रहता है। तो प्यारे दोस्तों, कोशिश कीजिएगा कि इन वीडियोस को ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने ट्विटर, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक और दूसरे सोशल मीडिया के अकाउंट्स में, ताकि बहुत से ज़्यादा लोगों को इन तक ये तलस्मात पहुँचे, ये अमलियात पहुँचे और ये चैनल पहुँचे। और ख़ुसूसन अपने दोस्तों को, अपने बहन भाइयों को शेयर करने का भी तलकीन कीजिएगा और उसे सब्सक्राइब करने का भी तलकीन कीजिएगा ताकि वो भी इन तलस्मात व अमलियात से इस्तिफ़ादा हासिल कर सके। प्यारे दोस्तों, काला जादू कैसे किया जाता है, बंदिश कैसे लगाई जाती है, सिफली जादू कैसे किया जाता है, जिन्नात जादू कैसे करते हैं। जिन्नात के लिए जादू का करना बहुत ज़्यादा आसान है। बाज़ औक़ात हम जिन्नात के जादू में मुब्तला होते हैं, बाज़ औक़ात जिन्नात हम पर जादू करते हैं। वो जिन्नात जो आशिक जिन्नात होते हैं, वो जिन्नात जो ज़िद, नुकसान या इंतकाम की वजह से हम पर मुसलत हो जाते हैं, फिर वो अपना इंतकाम और बदला लेने के लिए हम पर जादू करते हैं। ये बात याद रखिएगा कि जिन्नात जादू में तलस्म वगैरह ज़्यादातर नहीं लिखते। जिन्नात ज़्यादातर नाखून पर
منتر پڑھتے ہیں، کپڑوں پر منتر پڑھتے ہیں، بنیان پر منتر پڑھتے ہیں، اسی طرح بالوں پر منتر پڑھتے ہیں، اور انسان کے قدم کے نیچے سے جو مٹی اٹھائی جاتی ہے اس پر منتر اور جنتر پڑھتے ہیں کالا جادو کرنے کا۔ دوسری بات یہ ہے کہ عام انسان کی نسبت جو جادو کرتا ہو اور جنات کی نسبت جو جادو کرتا ہو، جنات کا جادو بہت زیادہ مضبوط اور پاورفل ہوتا ہے۔ بعض اوقات جنات اپنے جادو میں کسی عامل جنات یا شیاطین کو انسان پر مسلط کر دیتا ہے، جس سے جنات انسان کی زندگی مکمل اور ہمیشہ کے لیے تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ پیارے دوستوں، سب سے پہلے اگر آپ علاج کرنا چاہو یا آپ عملیات کرتے ہو تو آپ کو یہ جان لینی چاہیے کہ اس شخص پر جو جادو کیا گیا ہے یہ جنات نے کیا ہے یا کسی انسان نے۔ اسی طرح آپ نے یہ بھی جان لینا چاہیے کہ یہ قدرتی جنات نے کیا ہے یا کسی جادو کے ذریعے باندھے گئے جنات نے کیا ہے۔ پھر آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ اس پر نظر بد ہوا ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے، کیونکہ جب تک آپ کا تشخیص کمزور ہوگا، آپ تشخیص میں ناکام ہوں گے، اس وقت تک آپ صحیح طریقے سے علاج نہیں کر سکتے۔ تو پیارے دوستوں، سخت سے سخت جادو کو ختم کرنے کے لیے، سخت سے سخت بندش کو ختم کرنے کے لیے، وہ چاہے میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑے ہو، بہن بھائیوں کے درمیان لڑائی جھگڑے ہو، پیسوں، رزق و روزی اور کاروبار کی بندش ہو، سخت سے سخت بندش ہو، بندش کی چاہے جو بھی صورت ہو، یا وہ دوست، وہ بہن بھائی جس پر جنات، چڑیل، ہمزاد، پری مسلط ہو اور اسے تنگ کرتے رہتے ہو، وہ بھی اس طلسم کو بنوا سکتا ہے۔ اسی طرح جو دوست، جو بہن بھائی عملیات کرتے ہیں، جو عملیات کی چلے کرتے ہیں، جس کے پاس لوگ آتے ہوں، وہ بھی اس حصار کو لکھ سکتا ہے۔ اس حصار کو لکھنے کا اپنا ایک طریقہ کار ہوتا ہے جس سے ہم اس حصار کو لکھتے ہیں زکوٰۃ کبیر اکبر کا۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم اس حصار پہ اپنا ورد کرتے ہیں، ورد چلاتے ہیں، جس کے بعد ہم اس حصار کو اپنے کلائنٹ کو دے دیتے ہیں۔ یہ حصار 100 میں 100% ہر اس دوست کے لیے کام کرتا ہے جو عملیات کرتا ہو، جس کے پاس لوگ آتے ہوں اور وہ خلق خدا کا خدمت کرنا چاہتا ہو۔ پیارے دوستوں، جس دوست بہن بھائی نے یہ حصار بنوانا ہو تو وہ کسی بھی ٹائم ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ کم اور مختصر ہدیے میں اس حصار کو لکھا جاتا ہے۔ 2 طرح کے حصار لکھے جاتے ہیں۔ ایک حصار میں عامل کو حصار کیا جاتا ہے، دوسرے حصار میں عامل کے گھر والوں، بچوں کو حصار کیا جاتا ہے۔ اس کا یہ فائدہ پھر ہوگا کہ آپ جہاں بھی جاؤ گے اپنا کام کر سکو گے، چاہے وہ چلہ ہو یا لوگوں کا خدمت ہو یا ذکر و اذکار ہو یا تعویذ دعا کا لکھنا ہو۔ تو دوستوں، کسی بھی طرح کے حصار کے لیے یا جادو کے طور کے لیے آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہو۔ خاص کر وہ دوست، وہ بہن بھائی جو لائیو کام کروانا چاہتے ہیں وہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ لائیو کام کا دورانیہ 24 گھنٹہ ہوتا ہے۔ صرف اور صرف جائز امور کے لیے رابطہ کیجیے گا، ناجائز امور کے لیے رابطہ بالکل مت کیجیے گا۔ اگر ویڈیو پسند آ گیا ہو تو اسے ضرور لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو کیسا لگا۔ اپنے رہنمائی سے ضرور مجھے آگاہ کیجیے گا، کیونکہ آپ لوگوں کی رہنمائی میرے لیے سب سے بڑھ کر ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شریر جادوگروں، شریر جنات اور شریر شیاطین کے نظر بد سے اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا حفاظت کرے۔ خاص کر ان بہن بھائیوں کو بھی ضرور اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہے، جو مدد کے منتظر ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام اہل فلسطین اور تمام اہل غزہ اور خاص کر تمام مومنین و مومنات کا حفاظت کرے، چاہے وہ جہاں بھی رہتے ہو۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔